अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल। आज जुम्मतुल मुबारक है, 24 जुलाई 2026 और ये हमारा सुबह का खुसूसी व्लॉग। मेहरबानी अगर ये चैनल कभी आपको पसंद आ जाए तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं और टली वाला बटन दबा सकते हैं ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच रहें। देखिए, रात के दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनकी खबर आप तक पहुंचानी और तज्जिया आपकी खदमत में पेश किया जाएगा। हालांकि हालिया दो चार दिनों में दो चार बड़ी अहम गुजारिशात आपकी खिदमत में थी। एक, चाहे बाबुल मंदब का बंद होना सऊदी अरब के लिए और पाकिस्तान की मजम्मत, या फिर जो सऊदी अरब के साथ अमेरिका का सिविल न्यूक्लियर माहिदा, उसके इवज़ जो शर्त रखी गई कि आप इब्राहिम अकॉर्ड को तस्लीम करें। इसका मफ़हूम सिर्फ सऊदी अरब के लिए नहीं है, बल्कि मैं ये बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ कि इसका सबसे बड़ा असर पाकिस्तान के ऊपर होगा, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद इस्लामी मुल्क है जो एटमी सलाहियत का हामिल है। अच्छा, रात की हुआ ये है कि एक खबर आई है न्यूयॉर्क टाइम की, जिसमें उन्होंने बताया है कि हालिया दिनों जो ईरान ने जॉर्डन में, कुवैत में और दीगर जगहों पर अमरीकी तनसीबात पर हमले किए, जिसमें कुछ हैंगर्स के अंदर खड़े F-15 और दीगर तैयारे थे या MQ-9 ड्रोन्स थे, उसमें हुआ ये है कि कुछ 100 से ज़ायद अमरीकी फ़ौजी जो ज़ख्मी हुए, उसके ऊपर न्यूयॉर्क टाइम ने जो ख़बर छापी एक्सक्लूसिव, वो ये थी कि हुआ ये कि यहाँ से इन फ़ौजियों को मशरिक़ वस्ता में यानी ख़लीजी ममालिक में जो हॉस्पिटल्स हैं वहाँ ले जाने की बजाय या अमेरिका ले जाने की बजाय इन्हें जर्मनी ले जाया गया। जर्मनी में 100 से ज़ायद फ़ौजी ज़ख्मी हालत में ले जाए गए हालिया हमलों के दौरान। यही नहीं बल्कि कुवैत में ईरान ने जो यूएस का सिस्टम है वेब कैम के ज़रिए उसकी फुटेज जारी की और बताया कि कैसे उन्होंने ड्रोन या तैयारे उड़ने वाले उनकी सलाहियतों को ख़त्म करने की कोशिश की। फिर मैंने देखा कि दूसरी जो इम्पॉर्टेंट ख़बर थी जो हम पिछले 2 से 3 दिनों में आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहे थे कि अमेरिका कैसे बिल्डअप कर रहा है, चाहे वो तेहरान में मौजूद जो बरतानिया की एम्बेसी का ऐलान है जिसमें कहा गया कि अमला बाहर निकल आए क्योंकि मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल गड़बड़ है, या इसराइल के 3 शहरों में वार्निंग का सिस्टम हो। उसके बाद अगली खबर इसके साथ जो नथी होती है वो ये है कि दर्जनों जो यूएस एयरफोर्स के कार्गो प्लेन्स हैं, उससे मुराद ये नहीं है कि साजो सामान ले जाने वाले, मिलिट्री सामान ले जाने वाले C-17 जो हैवी लिफ्ट करने वाले प्लेन्स हैं, वो उड़े हैं यूरोप भर की मुख्तलिफ बेसिस के अंदर से। और वहाँ से उड़ने का मतलब ये है कि वो मशरिक़ वस्ता की जानिब जा रहे हैं। जो एयर ट्रैफिक मॉनिटर करने वाले वेबसाइट्स हैं वो इसकी तस्दीक कर रहे हैं और वहाँ से मालूम होता है कि अमेरिका बिल्डअप कर रहा है। जो 2-4 दिनों से व्लॉग की सूरत में आपकी खिदमत में बात अर्ज़ करने की कोशिश करें कि फुल स्केल एयर जो मनूवरिंग है उसका आगाज़ हुआ चाहता है। तो मैं जो अर्ज़ कर रहा हूँ आपकी खिदमत में वो यही है कि मुझे ये लगता है कि 10 रोज़ा सीज़फायर का प्लान हो, सालिसिन की कोशिशें हों वॉच एंड वेट एंड वॉच की, वो नाकाम हो रही हैं और गड़बड़ शदीद हो रही है। उस सिलसिले में 2 बड़े अहम सबूत हैं। एक ये कि जब आपने सऊदी अरब के साथ सिविल न्यूक्लियर डील करने की कोशिश की तो वहाँ आपके जो दोनों ममालिक के यानी सऊदी अरब के और जो अमरीकी हुकाम हैं वो एग्री कर रहे हैं, लेकिन ट्रंप ने कल रात जो ट्वीट किया उसमें उसने कहा कि साहब ऐसा है कि हम सऊदी अरब के साथ ये सिविल न्यूक्लियर एनर्जी एक्सचेंज करने को तैयार हैं, लेकिन शर्त ये है, एक है वो क्या कि सऊदी अरब सबसे पहले जो सबसे अहम माहिदा है जो ट्रंप के नज़दीक है इब्राहिम अकॉर्ड, उसका सिग्नेटरी बने, उस पर दस्तखत करे। अब अगर सऊदी अरब उस पर दस्तखत करता है तो उसका मतलब है पाकिस्तान समेत तमाम मुसलमान ममालिक जो हैं उसके ऊपर असरात होंगे। फ़िलहाल सऊदी अरब इस पर लैतुलाल का मुज़ाहरा करेगा, लेकिन अगला मामला सबसे अहम ये है कि इस सिलसिले में जो बाबुल मंदब की बंदिश है उसके ऊपर भी ट्रंप ने ट्वीट कर रखा है ट्रूथ सोशल के ऊपर, और वो ये कह रहा है कि देखिए उससे पहले जब हौसियों ने 2023 में इसको बंद करने की कोशिश की थी तो आपको याद है कि अमेरिका और बरतानिया ने मिल के यहाँ पे हमले किए थे। अब इससे पहले कि पाकिस्तान दिफाई मुआहदे के तहत कोई अमली इक़दाम करता, इसका ट्वीट जो है वो मानी खेज़ है। यानी ये अभी आपने क्लोज़ जो एलाइज़ हैं उनकी बचत करेगा,
لیکن بدلے میں کیا مانگے گا؟ ابراہیم اکارڈ۔ عرض کی تھی آپ سے کہ اگر سعودی عرب جیسا ملک جو وہاں پہ ٹریلینز آف ڈالرز خرچ کر رہا ہے اور انویسٹمنٹ کرے گا امریکہ کے اندر، اور امریکہ یہاں انویسٹمنٹ کرے گا، اس کو سول نیوکلیر جوہری معاہدے کی صورت میں ابراہیم اکارڈ کی پیشکش کی بجائے شرط رکھی جا رہی ہے، تو آپ سوچئے پاکستان جو 10 ارب ڈالر مانگ رہا ہے اس سے کیا مانگا جائے گا۔ یہ سب سے بڑی الارمنگ سچویشن ہے۔ اس سب صورتحال کے بعد میں یہ عرض کر سکتا ہوں کہ آنکھ کے بدلے آنکھ امریکہ کو جواب دیا ہو ایران نے، یا امریکہ نے یہ جواب دیا ہو کہ آنکھ کے بدلے ہمیں ہیڈ چاہیے، سر چاہیے، اور پل ہم تباہ کریں گے اور ہم انرجی سیکٹر کی تنصیبات تباہ کریں گے، اور ایران اگر سے یہ کہے کہ اگر ہمارا تیل نہیں یہاں سے گزر سکتا تو دنیا کے کسی ملک کا تیل ان 2 گزرگاہوں یعنی آبنہ ہرمز اور باب المندب سے نہیں گزر سکتا، اور ساتھ میں یہ کہ جنگ ختم ہوگی یا پھر یہ خطہ ختم ہوگا، تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ترجیحات ہیں کیا فریقین کی، یعنی امریکہ اور ایران کی۔ امریکہ یہاں سے شکست کی صورت میں نکل نہیں سکتا، ایران سرنڈر کیے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، یعنی سرنڈر کرنا اس کے لیے موت ہے، وہ ہر صورت میں آخری حد تک جائیں گے، اور اس کا ثبوت یہ ہوگا کہ مشرق وسطیٰ میں وہ کسی بھی ڈی سیلینیشن پلانٹ کو یا کسی بھی جو انرجی سیکٹر کا پلانٹ ہے اس کو نہیں بخشیں گے۔ ان کے اوپر حملہ ہوگا تو وہ ممالک مشرق وسطیٰ کے جہاں پہ امریکی بیسز ہیں ان کو تباہ کریں گے، اس سے وہ علاقائی جنگ میں اسے بدلنے میں کامیاب ہو جائیں گے بلا کسی مبالغے کے۔ اب اس میں مجھے خدشہ جو سب سے زیادہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کے اسٹیک بہت ہائی ہیں باوجود سعودی عرب اور اس کی سیکیورٹی کے، لیکن ساتھ ہم دیکھتے ہیں اپنے ہمسائے میں کہ مودی، ان کی حکومت، وہ پہل جو جین زی کا احتجاج ہے جنتر منتر کے اوپر، جہاں عرض کی تھی کہ میڈیکل کا پرچہ لیک ہوا، 20 سے 22 اسٹوڈنٹس نے خودکشی کی، اور وہاں جو مناظر ہیں جہاں ہنومان کا مندر بند ہو گیا جب لاٹھی چارج ہوا اور ایک مسجد کھل گئی جہاں پہ ان احتجاج کرنے والوں کو پناہ ملی، اس کے بعد بی جے پی کا جو انڈیا لیڈ، ہندوتوا لیڈ جو میڈیا تھا وہ ایکسپوز ہوا۔ اگلا منظرنامہ یہ ہے کہ مودی کو پہلی بار بی جے پی جو ویسٹ بنگال میں جیتی، صرف پنجاب باقی تھا، تو بی جے پی ایک اس معاملے کو بے اعتنائی کے ساتھ دیکھ رہی تھی کہ ان کا جو میڈیا پہ کنٹرول تھا، تمام راشٹریہ یعنی صوبوں پہ جو کنٹرول تھا، اس کے باوجود جب اس کی ہیٹ پہنچی جین زی کے احتجاج کی تو مودی کو رات کے ایک پیغام جاری کرنا پڑا کہ ہم نے کمیشن بٹھا دیا ہے، ہم اس کی انکوائری کر رہے ہیں، ہم اپنی عوام جنتا کے ساتھ ہیں۔ لیکن اس میں سب سے اہم خبر یہ ہے کہ جن لوگوں کو مودی سرکار نے، بی جے پی نے، ہندوتوا نے پیسے دیے، اپنا رقم دی اور کہا کہ وہ ان کے حق میں، ان کے کارناموں کے حق میں ٹویٹ کریں یا پوڈ کاسٹ کریں یا یوٹیوب کریں، ان لوگوں نے ان تمام تر معاملات کے اسکرین شاٹ شیئر کر دیے۔ یہ ہے جین زی کا انقلاب۔ اب جو لوگ اس کے پیرلل ڈرا کرتے ہیں ان کی خدمت میں عرض ہے، جو میں نے پہلے بھی بات کی تھی، کہ ہم سیاسی جماعتوں کا ایندھن بنتے ہیں بحیثیت کارکنان۔ وہاں پہ یہ انڈیجنس آرگینک گروتھ کے طور پر ایک عوامی ظلم پر مبنی تحریک ہے جس کا آغاز جنتر منتر سے ہوا۔ ابھی پاکستان سے صورتحال کا موازنہ کرنے سے گریز کیجئے، کیونکہ یہاں کے ڈائنامکس کچھ مختلف ہیں، لیکن اگر بھارت کا پردھان منتری، وزیر اعظم مجبور ہوتا ہے اپنے تفاخر کے باوجود، اپنی بندوبست کے باوجود کہ وہ ان لوگوں سے مخاطب ہو ایک ویڈیو پیغام میں جو اس نے ایکس کے اوپر ڈالا، تو اس کا مطلب ہے مودی سرکار کی کسی حد تک چولیں ہلی ہیں۔ اس صورتحال پہ میری نظر اس لیے ہے کہ کیا یہ نیپال، بنگلہ دیش، سری لنکا بنتا ہے یا مودی سرکار سم ہاؤ اسے مینج کرنے میں کامیاب ہوگی، کیونکہ بھارت میں اگر جین زی کا یہ انقلاب سم ہاؤ کسی ریولوشن کا باعث بنتا ہے تو یہ کانگریس سمیت دیگر سیاسی جماعتیں جو کہ بی جے پی کے مقابلے میں صفر تھیں، ان کی موت تو ہوگا، بی جے پی کی موت ہوگا، لیکن اس کے اثرات پھر پاکستان جیسے ممالک کے اوپر بھی مرتب ہوں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، کیونکہ مجھے خدشہ یہ ہے کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں امریکہ اور ایران جنگ کا جو تنازعہ ہے یہ ایکسٹریم صورتحال اختیار کرے گا۔ اللہ حافظ۔